Hello and a very warm welcome to Zunair Azhar Official. Viewers, पेशावर अटैक जो हुआ है वो एक ऐसी फ़ज़ा में हुआ है जो कि हम किसी भी तरीके से सेपरेट करके नहीं देख सकते, एक वेव ऑफ टेरर से जो मुस्तकिल जब से तालिबान गवर्नमेंट काबुल में कायम हुई है उसके बाद बतदरीज जारी रहे हैं। आमतौर पे ये तासुर लिया जाता है कि अफ़गानिस्तान में जब अमेरिकन्स वहाँ से चले गए, पाकिस्तान ने बड़ा फैसिलिटेट किया और तालिबान ने गवर्नमेंट टेक ओवर कर ली, तो उसके बाद शायद कोई बीच में ऐसा पीरियड भी आया था जिसमें बहुत अमन कायम हो गया था, बहुत पीस कायम हो गया था। बीच में एक ऐसा वक्त ज़रूर था जब टीटीपी से मुतल्लिक पाकिस्तान ने अपने ख़दशात का इजहार किया तालिबान से कि आप इनको कंट्रोल करें ताकि ये पाकिस्तान में कोई ऐसी एक्टिविटीज़ ना करें। अब जबकि आपको अमेरिका की तरफ नहीं देखना पड़ेगा जंग के लिए, तो ये वापस पाकिस्तान की तरफ अपनी टेरर एक्टिविटीज़ का रुख ना करें। तो तालिबान ने बीच में ब्रोकर का रोल प्ले करने का कहा और उन्होंने कहा आप इनसे मुज़ाकरात करें। टीटीपी के साथ मुज़ाकरात के दौरान भी पाकिस्तान पे अटैक्स होते रहे। ये अलग बात है कि क्योंकि वो एक गुडविल जेस्चर के तौर पे बातचीत चल रही थी तो वो बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया, लेकिन डॉन अखबार में एक बड़ी डिटेल्ड ट्रेजेक्ट्री प्रेजेंट की है जिसमें लिखा हुआ है कि कब कब कौन कौन से वाक़यात हुए, और वो स्टैट्स मैं आपके साथ किसी और दिन शेयर करूँगी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान यूएस मुस्तकिल इंगेज्ड हैं इनटू टॉक्स कि आगे जाके किस तरह टीटीपी से निपटना है, क्योंकि ये याद रखें कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान उन आउटफिट्स में से एक है जिसको दुश्मन नंबर 1 कहना चाहिए यूएस अपना समझता है, और उन्होंने उन पर नज़र रखी हुई है और वो उनको जहाँ भी मौका मिलेगा उनको ड्रोन स्ट्राइक्स के ज़रिए या जैसे भी ज़रूर उनको टारगेट करेंगे। नेड प्राइस जो कि स्पोक्स पर्सन फॉर डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट हैं वो भी इस बारे में कई दफ़ा बात कर चुके हैं। प्रेस सेक्रेटरी जॉन कर्बी ने अभी लेटेस्ट क्या कहा है मैं वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन यूएस स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव ऑन अफ़गानिस्तान थॉमस वेस्ट 2 दफ़ा पाकिस्तान आ चुके हैं। इसी तरह यूरोपियन यूनियन स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव ऑन अफ़गानिस्तान थॉमस निकलसन वो भी पाकिस्तान आ चुके हैं। उन्होंने भी यहाँ आकर सिविल मिलिट्री क़यादत से अलहदा बातचीत की है और इस मसले का हल निकालने की उन्होंने भी कोशिश की है। वाइट हाउस के जो प्रेस सेक्रेटरी हैं जॉन कर्बी, उन्होंने एक सवाल के जवाब में अपनी एक प्रेस ब्रीफिंग में ये कहा है कि अगर पाकिस्तान कोई कार्रवाई करता है तालिबान के ख़िलाफ़, टीटीपी के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान के अंदर, तो यूएस क्या रोल प्ले करेगा अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान। उन्होंने कंफर्म किया कि जो एक एरिया है जिसमें ऐसे सेफ़ हेवन्स मौजूद हैं जहाँ पे टीटीपी मौजूद है, और हम इस सिलसिले में इस्लामाबाद के साथ मुस्तकिल राब्ते में भी हैं और हम उनसे ये बातचीत कर रहे हैं कि हम इस सिलसिले में क्या कर सकते हैं, क्या मुमकिन हो सकता है, और आखिरकार हमें पाकिस्तान की सॉवरेंटी का भी एहतराम करना पड़ेगा। ये ज़रूर है कि दहशत गर्दों की कार्रवाई के लिए पाकिस्तान का जो भी फ़ैसला होगा हम उसका 100% एहतराम करेंगे। इससे एक बात तो वाज़ेह है कि दे आर कन्विंस्ड कि पाकिस्तान के अंदर और बॉर्डर पे अफ़गानिस्तान के अंदर टीटीपी के ऐसे हाइड आउट्स हैं जो उन्होंने टारगेट किए हुए हैं और वो उसको किसी ना किसी स्टेज पे जाके अटैक ज़रूर करेंगे। लेकिन इस दफ़ा दे आर टॉकिंग अबाउट द सॉवरेंटी ऑफ पाकिस्तान, तो इसका मतलब है जो कुछ भी होगा पाकिस्तान की रज़ामंदी से होगा। ये ज़रूर है कि पेशावर अटैक के बाद अगर ये कहा जाए कि एक बद-ए-तमादी की फ़ज़ा बढ़ी है बिटवीन पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि जैसे ही ये अटैक हुआ उसके बाद ये स्पेकुलेशन सामने आना शुरू हुए कि इतना बड़ा धमाका जिसमें छत ही उड़ गई पूरे मस्जिद की, क्या ये सिर्फ सुसाइड वेस्ट से हो सकता है? तो इसका जवाब अफ़गानिस्तान की तरफ से ही आया था कि हमने बहुत लंबी जंग लड़ी है और हमें मालूम है कि इतना जो मवाद है, इतना बारूद जो है वो एक सुसाइड वेस्ट में नहीं हो सकता। और फिर बाद में हमने देखा कि इन्वेस्टिगेशंस के साथ साथ पता चला कि शायद थोड़ा थोड़ा करके अंदर बारूद पहुंचाया गया या जो कुछ भी हुआ। इस बद-ए-तमादी की फ़ज़ा में बिलावल भुट्टो नेशनल प्रेयर ब्रेकफास्ट पे यूएस गए में हैं। थोड़ी सी आपको उसकी डिटेल बता दूं कि ये एक सिर्फ ट्रेडिशन है, अमेरिकन ट्रेडिशन है, और एक ऑर्गेनाइजेशन है नेशनल प्रेयर ब्रेकफास्ट फाउंडेशन जो इसको 1953 से चला रही है, और इसको एक सिर्फ फोरम के तौर पे यूज़ किया जाता है जहाँ पे हर मुल्क के बिज़नेस कम्युनिटी के लोग, स्पिरिचुअल लोग, और अगर चाहें तो हेड ऑफ स्टेट्स भी इकट्ठे होते हैं और एक यूनिटी के लिए आपस में इनफॉर्मली बात एक्सचेंज करते हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका ने रिपोर्ट किया है कि बिलावल भुट्टो ने वहाँ पर भाईचारे की बात की, हकूक़ुल इबाद की बात की, सैलाब ज़दगान का ज़िक्र किया और दुनिया का शुक्रिया अदा किया
کہ انہوں نے سیلاب زدگان کی مدد کی ہے. لیکن کویسچن میرے ذہن میں یہ ہے کہ یہ ایک ایسی سیریمنی تھی جس کو مس کیا جا سکتا تھا, یا یوں کہیے کہ اس سیریمنی پہ جا کے اس کے بہانے انگیج کیا جا سکتا تھا امریکن ایسے آفیشلز کے ساتھ جو کہ ڈائریکٹلی کسی نہ کسی شکل میں ہمارے ساتھ انگیج کرنا چاہ رہے ہیں, اور یہ جانتے ہوئے کہ پاکستان اس وقت شدید دہشت گردی کا شکار ہے, کوئی نہ کوئی رول پلے کر سکتے ہیں. کیا وہ ان سے ملے ہیں یا نہیں ملے, اس بارے میں کوئی بات چیت, کیونکہ پارلیمنٹ تو نان فنکشنل ہے, وی ڈونٹ نو اف اٹس ہیپننگ اور ناٹ. ایٹ دا سیم ٹائم وزیر اعظم کے جو معاون خصوصی ہیں فیصل کریم کندی, انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم 2 وفد کابل اور تہران بھیج رہے ہیں تاکہ افغانستان اور ایران کو یہ کنوے کیا جا سکے کہ آپ کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. دا کویسچن از کہ جتنے سپر ایکٹیو بلاول بھٹو یو ایس جانے کے لیے یا جنیوا جانے کے لیے نظر آتے ہیں, ابھی تک وہ افغانستان کیوں نہیں گئے؟ انہوں نے ابھی تک جا کے اپنی ریپرزنٹیشن وہاں مارک کیوں نہیں کی؟ اور انہوں نے ابھی تک جا کے ایران میں بات کیوں نہیں کی؟ وہ 2 سرزمینیں جو مستقل ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہیں, بلوچستان میں بھی اور ہمارے ٹرائبل ایریا میں بھی, اور اب پشاور تک آ پہنچی ہیں. کیا وجہ ہے کہ اس سائڈ سے ہمیں ہماری جو سول فیس ہے, ہمارا وزیر خارجہ جو ہے وہ اتنا ایکٹیو نظر نہیں آتا؟ کیونکہ بعد میں پھر ہم ہی لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ملٹری قیادت اس معاملے میں کچھ زیادہ آگے نظر آتی ہے اور سولینز کو تو کچھ پتہ نہیں چلتا. تو یہ ہے وہ نیگلیجنس جس کو پن پوائنٹ کرنا چاہیے وین اٹ از ہیپننگ, کہ اس موقع پہ یا جتنے بھی ٹائم میں پشاور کے اس اٹیک تک پہنچنے تک جو ٹائم گزرا جس میں ہمیں لگ رہا تھا کہ کچھ نہ کچھ ماؤنٹ ہو رہا ہے کے پی میں, اس میں ہمیں سوائے وزیر دفاع کی طرف سے سیاست کے اور وزیر خارجہ کے امریکہ کی یورپ کے دوروں کے ہمیں کچھ اور نظر نہیں آیا, نہ ہی اس پہ پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہوئی. وائس آف امریکہ کی ایک رپورٹ میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے کنفرم کیا ہے کہ افغانستان سے آنے والے جو ٹی ٹی پی کے کمانڈرز یہاں سیٹل ہونے کے لیے آئے تھے, یہ ساری دہشت گردی وہ پھیلا رہے ہیں. اور اس کے جواب میں طالبان کے خارجہ امور کے وزیر احمد خان متقی نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ صحیح ہوتا تو ازبکستان میں یا تاجکستان میں اور ترکمانستان میں بھی اور ایران میں بھی اب تک دہشت گردی پہنچ چکی ہوتی. بٹ وی آل نو اٹ ٹو ویل کہ پاکستان کی جیو پولیٹیکل پوزیشن اور ان کنٹریز کی, سینٹرل ایشین کنٹریز کی پوزیشن میں بہت فرق ہے. اور جب بھی کوئی فال آؤٹ ہوا ہے وار آن ٹیرر کا یا کسی بھی اور افغان جہاد کا, وہ ہمیشہ پاکستان پہ زیادہ ہوا ہے. تو ملٹیپل بیان, لیکن ان میں مکمل ذمہ داری سول قیادت پاکستان کی جو ہے اس کی طرف سے نہ ہونا, یا جس طرح میں نے پہلے کہا کہ یو ایس تو آپ جا رہے ہیں بار بار, وہ لوگ بھی آ رہے ہیں, ہم سے بات کر رہے ہیں, انگیج کر رہے ہیں, لیکن ڈائریکٹ پاکستان اور افغانستان کے وزیر خارجہ آپس میں بیٹھ کے بات کیوں نہیں کر رہے, اس کا ڈیفیسٹ صاف نظر آتا ہے. اس کے علاوہ اس ساری صورتحال میں ہم نے جو کریک ڈاؤن دیکھا ہے گورنمنٹ کا آن پی ٹی آئی, ایک واحد جماعت جو اس وقت وہ چاہتے ہیں اس کو مکمل دیوار کے ساتھ لگا دی جائے, اس سے فوکس بھی سمجھ میں آتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ کا فوکس کس طرف ہے. آج عمران خان نے, بیکاز آپ نے اگر کسی کو دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہو تو وہ تو جتنا بھی ریزسٹ کرے کم ہے. اگر آج عمران خان نے جیل بھرو تحریک کا اعلان کر دیا ہے, فرض کریں وہ ایسا کر بھی دیتے ہیں, تو کیا اس دہشت گردی کے ماحول میں اس ٹائم پہ اپنی پولیس کو ہم نے اس طرف انگیج کرنا ہے, اپنی ایف آئی اے کو, اپنی آئی بی کو, اپنی ایجنسیز کو ہم نے اس طرف انگیج کرنا ہے کہ آپ پولیٹیکلی لوگوں کو سبورس کریں, لوگوں کو دبائیں, ان کو جس طرح شیخ رشید کے ساتھ سلوک ہو رہا تھا, پولیس جو کچھ کر رہی تھی ویسے کریں, یا ہم نے نیشنل سیکیورٹی کی طرف توجہ دینی ہے؟ دس از اے کی ڈیسیجن میکر ان دا کرنٹ سیناریو, جس میں آپ ایک پارلیمنٹ کو تو فنکشنل نہیں رکھ پا رہے ہیں, اے پی سی بلا رہے ہیں وائل یو آر ہراسنگ دا اپوزیشن پارٹیز ایز ویل. سو ہم نے بہت سارے فرنٹس کھولے ہوئے ہیں. آئی ایم ایف ایک علیحدہ مسئلہ ہے, اکانومی کا ایک علیحدہ مسئلہ ہے. آج وینڈرز کے اوپر صرف اس لیے کیونکہ وہ احساس پروگرام کے بینیفیشری تھے, آج ان پہ بھی کریک ڈاؤن کیا گیا اور ان لوگوں کو بھی مارا گیا. ان کے جو ٹھیلے تھے, ان کی جو ریڑیاں تھیں غریبوں کی, ان کو مسمار کر دیا گیا, ان کو وہاں سے بھگا دیا گیا. تو کمپلیٹ مس ڈائریکشن اس وقت نظر آتی ہے ہمیں اپنی گورنمنٹ کی, اور وہ انٹینشنل ہے, وہ پلانڈ ہے. اور میرے خیال ہے صرف پالیٹکس برائے پالیٹکس تو ہم ہمیشہ سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں, لیکن اگر یہ کہا جائے کہ اس وقت ایٹ دا کاسٹ آف کنٹری سب کچھ ہو رہا ہے, یہ گورنمنٹ کہتی کچھ ہے, کرتی کچھ ہے, جسچر یہ دیتی ہے کہ آپ نیشنل اسمبلی میں آ کے بیٹھیں, اگر کوئی جاتا ہے تو پھر استعفے منظور کر لیتی ہے. اسی طرح اے پی سی اس فیئر کے ماحول میں بلانا ایک مذاق ہے.
تو آئی ڈونٹ نو ہو از گوئنگ ٹو انٹروین، آئی ڈونٹ نو اس مسئلے کا حل کیا نکلے گا. بہرحال پاکستان میں ہم نے اسی طرح جینا سیکھ لیا ہے. آئی ول سی یو ٹمارو.